ناز کرتا ہے کعبہ بھی جس پر وہ مدینہ ہے میرے نبی کا ایک دیوا ಸರ್ವಭೂತೆ ಸಗುಣ ಸರ್ವಭೂತಾಂತರಾತ್ಮ ಕರ್ಮಾದ್ಯ ಸಾಕ್ಷಿ ಚೇತ ಕೇವಲ ನಿರ್ಗುಣಸ್ಥ ಅಧರ್ಮ ವಿಭವ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರತುಷ್ಯಂತಿ ಕುಲಸ್ತ್ರೀಯ ಸ್ತ್ರೀಷು ಪುಷ್ಟಾಶು ವರ್ಷಣೇ ಚಾಯತೆ ವರ್ಣಶಂಕರ ಯೋ ಮಾಮಜಮನಾದಿ ಶಬೇತಿ ಲೋಕ ಮಹೇಶ್ವರ ಅಸಮ್ಮೂಢ ಸಮರ್ಥೇಶು ಸರ್ವಪಾಪೈ ಪರಮೋಚ್ಯತಿ ಗಣೇಶ್ಯಂ ಶರಣಂ ಶ್ರೀಶಮನಂ ಶಶಾಂಕಂ ಶರಣಂ ಶ್ರೀಶಮನಂ ಪರ್ವತಂ ಶರಣಂ ಶ್ರೀಶಮನಂ ಗಂಗಾಜಲಂ ಸ್ನಾನ ಪಂಡಿತಂ ಗೌತಾನಂ ಸ್ವಾಹ ಕಲ್ಕಿ ಅವತಾರ ನ್ಯಾರ ಪಂಥಂ ಪೃಥ್ವಿ ಮಧ್ಯಂ ಊರ್ವಸಿತ್ಯಾರತಂ ಫಲ್ವನ್ ಸ್ವಾನಂ ನಮ್ನಗೀಯಂ ಪುಷ್ಪಪನಂ ತಪಸ್ಯಂ ಧೀರಂ ಮಹಾವೀರ್ ಗುರು ಪ್ರಾಣಂ ಪ್ರಾದೀಪಂ ಸೇ विष्णुवेशं स्वरूपम अस्मात् गुणारूहा देवदत्तं जगत्पति असिना साधु अष्ट आश्चर्य गुणवती गिरी गिलील गंधा अति ज्योति में प्रकाशन नतमस्तक भूमिष्ठम प्रभु गुणगानम नाप पुरीता लीड गच्छदीन प्रकम पवित्रम गंगा स्नानमति पवित्रम पवित्रम और पंडित है लोगों हैदराबाद का रहने वाला है वो कोई मौलवी नहीं है बल्कि वो एक पंडित है पंडित नाम है पंडित सोमनाथ वर्मा वो पंडित जब चलता गए एक हाथ में त्रिशूल रखता गए एक हाथ में छोटा सा लोटा रखता गए माथे पे चंदन का टीका गए वो पंडित जब चलता गए कुछ और बोलता गए लेकिन जब जबान खोलता गए तो फिर मुस्तफा मुस्तफा बोलता है और वो पंडित कहता गए लोगों जब नबी की बात आती है जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात आती है तो पंडित कहता है शरण गुरु मगा सुखे सागर अत्याचार मगा सुखे सागर चरण गे गुरु नाम उजागर चरण गे गुरु नाम उजागर कृपा करो रे शुभ नाम सुख सागर नाशराय में प्रभु नाशम गुरु की दया शुभ नाम सुख सागर गुरु हर कृपा मनोहर पावे अत्याचार मारा सुख पावे जय गुरु नाम नाम कर जय जय गुरु नाम कर जय बिना मुहम्मद पार न होए जय गुरु नाम कर जय बिना मुहम्मद पार न बिना मुहम्मद पार नहीं होए। अब ये मत समझिएगा कारी तहजीब साहब आपने जो सिलेक्शन किया था वो मुफ्ती साहब बुलाया था या पंडित जी बुलाया था? ऐसा होता है एक जगह हम मंत्र पढ़े एक लड़का नारा लगाने लगा नारे तकबीर नारे रिसालत पंडित मोइनुद्दीन चतुर्वेदी। हमने कहा तुमने पंडित क्यों कहा रे? कहा कि हजरत आप तो इतना पढ़ते हमको इतना किसी पंडित से भी नहीं सुने हैं। हमने कहा ओ सुनो सुनो मैं तो गौसे आजम का दीवाना हूँ मैं तो ख्वाजा पाक का मस्ताना हूँ मैं तो आला हजरत से इश्क करने वाला हूँ और मैं तो मुस्तफा के नाम पे हर वक्त गुनगुनाने वाला हूँ और ये अक्सर गुनगुनाता हूँ हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे। पूरा मजमा अगर सुनने का जिगर रखते हो जरा पूरा मजमा बोलना। ये देखे मेरे हाथ में गुंबद खजरा को तसव्वुर में बसाओ और छू कर पूरा मजमा पढ़ो हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना। पूरा मजमा बोलिए भूल जाओगे तो मैं आगे बढ़ूंगा। क्या बोलना है? भूल जाओगे। क्या बोलना है? जरा हाथों को लहरा कर बोलो या रसूल अल्लाह और हाथों को उठा कर बोलना भूल जाओगे। ये मौलाना पीर की तरह ये बहुत खतरनाक है। ये मेरे समय में ये जबलपुर में थे। हाँ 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 इसलिए मुझको क्या क्या नहीं सिखा दिया। हाँ ये मौलाना है अल्लाह सलामत रखे। सलाम हर यही आपका डांगोल ठीक है अल्लाह सलामत रखे। ये सारे उलमा काबिल मुबारकबाद हैं। जरा पढ़ना हरा गुंबद जो देखो
जमाना। ऊंची आवाज में हरा गुम्मत जो देखोगे जमाना भूल जाओगे, अगर तौबा को चाहोगे, अगर तौबा को चाहोगे तो आना भूल जाओगे, अगर तौबा को चाहोगे तो आना भूल जाओगे। याद करके जाओ, लेकिन आज हालात बिगड़ गए। माँ बहनों तुम भी याद करके जाओ, जवानों आप भी याद करके जाओ। एक शेर ही अगर आपने याद कर लिया, जलसे में आने वालों अल्लाह का शुक्र है तुम कव्वाली की महफिल में नहीं बैठे हो, वो मुकाबले वाली कव्वाली तुम उसकी महफिल में नहीं बैठे हो। मुबारकबादी के लायक हो आप अगर बैठे हो तो फिर मुस्तफा की महफिल में बैठे हो, अल्लाह रसूल के जिक्र की महफिल में बैठे हो। काबिल मुबारकबाद है यहाँ जलसा करवाने वाले, यहाँ से उठकर जाना, यही गुनगुनाते जाना। आजकल सिस्टम उल्टा हो गया है। सिस्टम जानते कितना उल्टा हुआ? सिस्टम इतना उल्टा हो गया है। पहले हमारे नौजवान मोबाइल में अपने मोबाइल में गाना खुद सुनते थे, तब गुनाह होता था। आजकल सिस्टम उल्टा हो गया है, खुद गाना नहीं सुनता है नौजवान, बल्कि जो इसको फोन लगाता है वो उधर गाना सुनता है, जिसको कॉलर ट्यून बोला जाता है। एक लड़का को हमने अपने यहाँ के फोन लगाया, उसमें कहा इस कॉलर ट्यून को सेट करने के लिए स्टार दबाए। हमने सोचा देखे आगे बोलता क्या है, उसमें कहा साजन मेरा उस पार है। मैं कहना चाहूंगा वो लोगों याद रखना, तूने अपने मोबाइल को किस चीज में सेलेक्ट किया गया, किस चीज के लिए खरीदा गया। यही मोबाइल के जरिए अगर तू चाहता अपने जन्नत के रास्ते को हमवार कर लेता, लेकिन तूने जन्नत के रास्ते पर चलने के लिए इस मोबाइल का इस्तेमाल न किया, बल्कि तूने इस्तेमाल किया गया तो गाना सुनने के लिए। वो साहिबो पैगाम लेकर जाओ, तू तो गाना सुनता गए, तेरे घर में बरकत कहाँ से होगी? तू ताबीज लेने को दौड़ता गए। अगर घर में बरकत चाहिए, और लोगों कभी ये नहीं सोचा कि आपने जो मोबाइल के कॉलर ट्यून में गाने सेट करके रखा गए, कभी सिर्फ दोस्त ही तो फोन नहीं लगाते होंगे, कभी हजरत तहजीब रजा लखनवी भी फोन लगाते होंगे, हजरत गुफरान साहब भी फोन लगाते होंगे, मौलाना अकील साहब भी फोन लगाते होंगे। यहाँ जो मदरसा चलता है उस मदरसे में पढ़ाने वाले उस्ताद भी फोन लगाते होंगे। सच्ची बताना, कभी तेरी माँ भी तो फोन लगाती होगी, तेरी बहन भी फोन लगाती होगी, तेरी खाला भी फोन लगाती होगी, वो भी तो यही सुनती होगी जो तुमने गाना सेट करके रखा है। औलिया कॉन्फ्रेंस में आने वाले सच्ची नीयत करके यहाँ से उठो और कसम खाकर उठो कि कल से अगर कोई फोन लगाए आपके मोबाइल के कॉलर ट्यून में गाना सुनने को ना मिले, बल्कि गुंबद खजरा की मोहब्बत का ये तराना सुनने को मिले। अगर आपने ऐसा कर लिया आपके मोबाइल में नाते मुस्तफा चल जाए, यकीनन याद रखना दुनिया में रहोगे इज्जतदार बनकर रहोगे, मरने के बाद जन्नत का हकदार हो जाओगे। लेकिन जानते ये औरतें क्यों बिगड़ी है? ये औरतें जो बिगड़ी है ये नौजवान ही सिर्फ नहीं है, हमारी माँ बहनों को भी आप देखिए। हमारे इलाके में औरतें जब बच्चा इसका नहीं सोता है, हाथ में बच्चे को लेती है और एक लोरी गाती है, आरे आबा पारे आबा नदिया किनारे आबा सोने के कटोरी आबा दूध भात लेते आबा बाबू के मुंह में फुटूस। ये लोरी हमारे इलाके में गाती है। अब इधर भी कुछ ना कुछ सुरजापुरी जबान में गाती होगी, लेकिन याद रखना तुम कहती हो मेरा बच्चा बिगड़ गया, मेरा बेटा बिगड़ गया, मेरी बेटी बिगड़ गई, मेरा बेटा बात नहीं मानता है, कभी तुमने नहीं सोचा तू अगर चाहेगी अपने घर को जन्नत बना देगी। सुनो सुनो, औलाद के लिए पहली तरसेगा माँ की गोद हुआ करती है, औलाद का पहला स्कूल माँ की गोद हुआ करती है। माँ अगर नेक होगी तो बेटा भी नेक होगा, माँ अगर नेक होगी तो बेटी भी पारसा होगी, माँ अगर कनीज़े फातिमा होगी तो बेटी भी कनीज़े फातिमा होगी। और माँ बहनों तुम तो फौरन कह देती हो मेरा बेटा भाग गया, मेरी बेटी ही भाग गई, और घर से भागने
کرنے والوں ایک پیغام لے کر جاؤ. تو بھاگ جاتا ہے گھر سے شادی کے چکر میں, اور قوم کی بیٹیوں تو بھاگ جاتی ہے, لیکن کبھی تو یہ نہیں سوچتی ہے تیری ماں کتنے دنوں تک گھر سے باہر نہیں نکلتی ہے, تیرا باپ دروازے سے باہر قدم نہیں نکالتا ہے. تجھے کیا پتا ہے عزت بنانی کتنی بڑی, کتنا وقت لگتا ہے عزت بنانے میں. یاد رکھنا, اور گھر سے بھاگ کر شادیاں کرنے والوں اور شادیاں کرنے والی قوم کی بیٹیوں, تو کیا سمجھتے ہو کہ تم وہاں جا کر محل میں رہو گے, خوش رہ جاؤ گے؟ اللہ کی قسم, قوم کی بیٹیوں اگرچہ تم محل میں بھی رہے گی, اگر ماں گھر میں روئے گی, باپ اگر گھر میں روئے گا, وہ قیمتی محل بھی تجھے چاٹنے کے لیے دوڑے گی, وہ بلڈنگ تجھے چاٹنے دوڑے گی. اگر تو چاہتی ہے جھوپڑی میں بھی اللہ سکون کی دولت عطا فرما دے, بھاگ کر شادیاں مت کرو. ماں باپ جہاں کروا دے ان کی مرضی سے شادی کر لو. جھوپڑی میں رہو گی, نمک روٹی کھاؤ گی, اسی نمک روٹی میں اور جھوپڑی میں اللہ تعالیٰ سکون کی دولت عطا فرما دے گا. لیکن حالات بگڑ گئے. یہ ماں بہنیں گاتی ہیں اپنی لوریاں, یہ قرآن نہیں پڑھتی. میں کہنا چاہوں گا ایک اور پیغام لے کر جاؤ. ماں بہنوں آپ بھی سنو, آپ بھی اپنی بیٹیوں کو گھر میں جا کر پیغام دینا. یہ جتنے لوگ آئے ہیں یہ گاڑی کمائی لا کر ابھی دے رہے تھے, ان میں جتنے لوگ بیٹھے ہوں گے سارے کے سارے تقریباً 90% لوگ مزدور بیٹھے ہوں گے. وہ صاحبوں خون پسینے کی کمائی کرتے ہو, اللہ سلامت رکھے, کیونکہ مزدوری کرنے والا چور تو نہیں ہے, چوری تو نہیں کرتے ہو. فخر کرو, فخر کرو. اگر کوئی پوچھے کیا کرتے ہو, آج بیٹے کو شرم آتی ہے, بیٹا کلکٹر بن گیا, بیٹا انجینئر بن گیا, بیٹا ڈاکٹر بن گیا, بیٹا ماسٹر بن گیا. کوئی پوچھے تیرا باپ کیا کرتا ہے, اسے اپنے باپ کا انٹروڈکشن کرانے میں شرم آتی ہے, باپ کی پہچان کروانے میں شرم آتی ہے. یاد رکھنا وہی تیرا مزدور باپ ہے جو راتوں کو نیند نہیں آئی انہیں تھکن کی وجہ سے, یا نیند آئی تو رات بھر ہوش نہیں رہا. بدن کی چمڑی کو جلا کر تب تجھے انجینئر بنایا گیا, بدن کی چمڑی کو جلا کر تب تجھے ڈاکٹر اور ماسٹر بنایا گیا. ماں باپ اگر بوڑھے بھی ہو جائے, ماں باپ کی قدر کرنا مت چھوڑو. ماں باپ جب تک گھر میں رہیں گے تو راجا بن کے زندگی گزارے گا. سنو سنو لوگو, آج یہ میری ماں بہنیں کہتی ہے میری بیٹی بھاگ رہی ہے, میری بیٹی باتیں نہیں سنتی ہے. آج یہ نوجوان کہتا ہے میرا بیٹا میری باتیں نہیں سنتا ہے. سنو سنو, تم بھی ایک ماں ہو, آپ اپنی بیٹیوں کو پیغام دو کہ اے میری بیٹی تو بھی تو بیٹی ہے, او ماں تو بھی تو ماں ہے. لیکن سنو سنو, تم کہتی ہو میرا بیٹا آوارہ ہو گیا, میری بیٹی آوارہ ہو گئی, میری بیٹی میری نافرمانی کرنے لگی, فرما برداری نہیں کرتی ہے. لیکن تم نے کبھی سوچا تو کیسی ماں ہے کہ تیرا بیٹا آوارہ ہو گیا, تو کیسی ماں ہے تیری بیٹی آوارہ ہو گئی, باتیں نہیں سنتی. ایک ماں کے بارے میں سنو, وہ ماں کون ہے؟ وہ ماں غوث اعظم کی ماں ہے, وہ پیران پیر کی ماں ہے, وہ روشن ضمیر کی ماں ہے. اللہ غوث اعظم کی عمر مبارک صرف 4 سال کی ہے. سننا پیارے, صرف 4 سال کی عمر ہے. ولی کیسے ہوتے گئے, غوث اعظم کتنے بڑے ولی گئے اور ولیوں کے سردار کہلاتے گئے. وہ غوث اعظم ہے, ان کی ماں نے کیسی تربیت کیا تھا. سنو سنو, غوث اعظم کی عمر صرف 4 سال ہے. اپنے سینے پہ قرآن رکھتے گئے, قرآن کریم کو سینے سے لگاتے گئے, مدرسہ پڑھنے نکل جاتے گئے, استاذ کے یہاں جا کر مدرسے میں بیٹھتے گئے. استاد نے فرمایا اے بیٹا عبد القادر پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. غوث اعظم نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. استاد نے فرمایا اے بیٹا عبد القادر پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. غوث اعظم نے پڑھنا شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہا بیٹا عبد القادر پڑھو الحمدللہ رب العالمین. اب وہ غوث اعظم ہے. سنو ماں نے تربیت کس طور پہ کیا گئے. غوث اعظم 4 سال کی عمر گئے ان کی, اب وہ الحمدللہ سے شروع کرتے گئے. پہلا پارہ پڑھ دیا, دوسرا پارہ پڑھ دیا, تیسرا پارہ پڑھ دیا, چوتھا پارہ پڑھ دیا, 5واں 6واں 7واں 8واں 9واں 10 11 12 13 14 پارے
कहानी सुना दिया। उस्ताद जी हैरान हो गए, कहने लगे ए बेटा अब्दुल कादिर, ये बताओ तू पढ़ने आया है या मुझे पढ़ाने आया है? उस्ताद जी मैं तो पढ़ने आया हूँ। ए बेटा अब्दुल कादिर, सच सच बताना, तूने किस मुदर्रिस के पास तालीम हासिल किया? तू किस मदरसे में तालीम हासिल किया? इतना सुनना तो गौसे आजम का जवाब सुनो। सिर्फ 4 साल की उम्र है। गौसे आजम ने फरमाया उस्ताद जी सच्चाई ये है, मैं किसी मदरसे में ना गया, किसी उस्ताद के पास ना गया। बेटा ये 14 पारे कहाँ याद कर लिया? सुनना जवाब गौसे आजम का। गौसे आजम ने फरमाया उस्ताद जी ये सही बात है, मैं कहीं अब तक मदरसा तो ना गया, किसी उस्ताद के पास ना गया, लेकिन मैं जब अपनी माँ के शिकम में था, मेरी माँ 14 पारों की हाफिजा थी। मेरी माँ की आदतें मुबारका थी। सुबह बेदार होती थी, मेरी माँ झाड़ू लगाती थी, कुरान की तिलावत करती थी, बिस्तर लगाती थी, कुरान पढ़ती थी, बिस्तर झाड़ती थी, कुरान पढ़ती थी। कहा कि क्या हुआ फिर? कहा कि उस्ताद जी मैं माँ के पेट के अंदर से कुरान को सुनता जाता था, और आलम ये हुआ जब मैं पैदा हुआ तो सुन सुनकर 14 पारे का हाफिज कुरान बनकर पैदा हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। वो भी एक माँ थी, लेकिन तू कैसी माँ है? सुनना, कहा है किसी ने आप निराले शान निराली, गौसे आज़म जीलानी, भर दो मेरी खाली झोली, गौसे आज़म जीलानी। और शेर सुनो जिसके लिए मैंने ये शेर पढ़ा है, सुनिएगा। आपकी माँ ने अपने शिकम में आता हाफिज़े कर डाला, आपकी माँ भी अल्लाह वाली, गौसे आज़म जीलानी, आपकी माँ अल्लाह वाली, गौसे आज़म जीलानी। जरा हाथों को लहरा कर बोलो या रसूल अल्लाह, और प्यार से पूरा मजमा बोलो या रसूल अल्लाह। मोहब्बत के साथ बोले जितनी आवाज है, जिनको नबी से जितनी मोहब्बत है, झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। और साहिबो हम मुसलमान हैं। अब सुनो मंत्र की तरफ मैं आता हूँ, सुनेंगे सुनेंगे सुनेंगे? जरा बोलो एक बार, हाथों को लहरा कर बताओ कितने लोग सुनना चाहते हैं? हाय हाय माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये कौम है हजरत, ये कौम है, ये अपनी दौलत भी देती है। क्या हुआ? अच्छा अच्छा, ये कौम ऐसी है जो खून पसीने की गाड़ी कमाई भी देती है और अपनी कीमती नींद को भी कुर्बान करती है मुस्तफा के नाम पर, हुजूर के नाम पर। क्योंकि हम जानते हैं क्या पेश करूं आका, क्या चीजें हमारी है, क्या पेश करूं आका, क्या चीजें हमारी है। ये दिल भी तुम्हारा है और ये जान भी तुम्हारी है। सुनो सुनो साहिबों, ये देखा मैंने जो मंत्र पढ़ा है, बगैर हवाला के मोइनुद्दीन कादरी एक बात नहीं बोलेगा। ये मेरे हाथ में किताब देखें, ये मेरे हाथ में किताब है, इस किताब का नाम है श्वेताश्वर उपनिषद। मैंने इसलिए पढ़ा है, लोग कहते हैं चतुर्वेदियों की क्या जरूरत है। सुनो प्यारे, आज हमारे नौजवान नस्लों को लोग बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ज़हन को तोड़ने मरोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हम तो मुसलमान हैं, हमारा अकीदा ये है, इस जमीन को पैदा करने वाला कौन है? ऊंचा बोलो, इस जमीन को पैदा करने वाला कौन है? जरा जोर से बताओ कौन है? आसमान को पैदा करने वाला, ऊंचा ऊंचा, आसमान को पैदा करने वाला कौन है? चांद और सूरज को पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह है। ये हमारा अकीदा है। इस जमीन को बनाने वाला कोई है? आसमान को किसी ने बनाया है, चांद और सूरज को किसी ने बनाया है। ये जमीन अपने आप नहीं बन सकती है। लेकिन साहिबो सुनो सुनो, इधर देखो, एक कौम है, कौम तहरिया, जिसका कहना
آگے گئے یہ زمین کو کسی نے نہیں بنایا, آسمان کو کسی نے نہیں بنایا, چاند و سورج کو کسی نے نہیں بنایا. ارے تہریا کی بات تو چھوڑو صاحبو, یہ سائنسداں حضرت, وہ جو ہمارے بچے آج کالجوں میں پڑھتے ہیں, جس نے جو سائنس کا سبجیکٹ جس نے لیا ہے, ان سے پوچھئے, ان کو کالجوں میں پڑھایا جاتا, ہمارے بچوں کو جو سائنس کا سبجیکٹ لیتے ہیں اسے پڑھایا جاتا ہے لوگوں زمین کو کسی نے نہیں بنایا, آسمان کو کسی نے نہیں بنایا, چاند و سورج کو کسی نے نہیں بنایا, بلکہ ان کو پڑھایا جاتا ہے. سائنس کہتی ہے ایک دھماکہ ہوا, دھماکہ, اور اپنے آپ دھماکے کے بعد یہ زمین بھی بن گئی, آسمان بھی بن گیا, چاند و سورج بھی بن گئے. لیکن آپ سچی بتانا, کیا دھماکے سے کوئی چیز بنتی ہے؟ آپ سے اگر میں پوچھوں امریکہ میں دھماکہ ہوا تو دیکھا آپ نے بنی بنائی بلڈنگ دھماکے بعد نیست و نابود ہو گئی, زمین دوز ہو گئی. افریقہ میں دھماکہ ہوا, بنی بنائی بلڈنگ اجڑ گئی, اور نیوزی لینڈ میں دھماکہ ہوا, ساری چیزیں تہس نہس ہو گئی. اور فلسطین میں دھماکہ ہوا, بنی بنی بلڈنگیں اجڑ گئی. ہندوستان میں دھماکہ ہوا, بلڈنگ بنی بنائی اجڑ گئی. لیکن صاحبو پتہ کیا چلا, دھماکے سے کوئی چیز بنتی نہیں گئے بلکہ بنی ہوئی چیزیں بگڑ جاتی ہے. دھماکے سے چیزیں بنتی نہیں ہے بلکہ بنی بنائی چیزیں بگڑ جاتی ہے. آپ کہو گے وہ کیسے؟ او صاحبو سنو, لیکن آج یہ سائنس کا کہنا ہے, ہمارے کالج میں پڑھنے والے بچوں کو یہ پڑھایا جاتا ہے کہ سنو, جو یہ دھماکے کے بعد یہ زمین بھی بن گئی, آسمان بھی بن گیا, لیکن ہمارا عقیدہ ہے اس زمین کو بنانے والا کوئی ہے, آسمان کو بنانے والا کوئی ہے, چاند و سورج کو بنانے والا کوئی ہے, اور وہ کون ہے؟ سنو یہ دیکھو, میرے ہاتھ میں کتاب ہے, کتاب کا نام سویتاشور ہے. معین الدین قادری جتنی باتیں بولے گا حوالہ کے ساتھ بولے گا. ادھر دیکھو صاحب, یہ کتاب ہے, کتاب کا نام سویتاشور, اس کا پیج نمبر 231 ہے. اس میں لکھا ہے ایک دیوا سروبھوتے سگوڑا سروبھوتانتراتما کرماتی اچھا ساکشی چیتا کیولو نرگوڑا. سنو, کہا کہ ایک کو دیوا. اب جب اس کا ارتھ آپ نکالو گے, کہا کہ لوگوں اس زمین آسمان چاند و سورج کو بنانے والا ایک ہے, وہی سب کو روزی دیتا ہے, وہی سب کو زندگی دیتا ہے, وہی سب کو موت بھی دیتا ہے. او صاحبو سنو, اور وہ اللہ ہے. ہم تو کہتے گئے وہ کون ہے؟ اللہ ہے. ہمارا قرآن کہتا ہے وہ اللہ ہے, اور وہ اللہ ایک ہے. پورا مجمع بتاؤ, اور شہادت کی انگلی کو اٹھا کر وہ اللہ, اور جھوم کر بتاؤ وہ اللہ. اتنی زور سے بولو انگلی اٹھا کر, تاکہ یہ زمین گواہ ہو جائے, یہ شامیانہ گواہ ہو جائے, یہ چرند پرند ادھر کے گواہ ہو جائے, یہ لائٹنگ گواہ ہو جائے, یہ علماء گواہ ہو جائے. اگر یہ زمین قیامت کے دن گواہی دے دے گی تو یاد رکھنا, دنیا میں رہو گے عزت دار بن کر رہو گے, مرنے کے بعد جنت کا حقدار ہو جاؤ گے. پورا مزہ بتاؤ اللہ, اور جھوم کر بتاؤ اللہ ایک ہے. یاد رکھنا پیارے, یہ دیکھ کر میرے ہاتھ میں آج لوگوں کے ذہن کو برگلایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے یہ زمین اپنے آپ بن گئی. سنو, امام اعظم ابو حنیفہ کے دور میں بھی یہی مسئلہ چلا تھا. کچھ لوگ کہہ رہے تھے یہ زمین اپنے آپ بن گئی. ایک مناظرہ طے ہو گیا, مناظر تیار ہے, تحریہ کی طرف سے مناظرہ کا وقت متعین ہو گیا. امام اعظم نے فرمایا فلاں میدان میں رکھا جائے اور مناظرہ رکھا جائے, میں تمہارے سارے پرشن کا اتر دوں گا. سننا, امام اعظم ابو حنیفہ گئے, وہ جیسے ہی پہنچتے گئے, پہنچنے میں تاخیر ہو جاتی ہے. امام اعظم ابو حنیفہ جب اس جگہ پہنچے تو تہریا بڑی بڑی ٹینگیں مار رہا تھا اور کہہ رہا تھا او لوگوں یاد رکھنا وہ مولانا بھاگ گیا, وہ جواب نہیں دے پایا, وہ پرشن کا اتر نہیں دے پایا, وہ ثابت نہیں کر پایا کہ زمین کا بنانے والا کوئی ہے, آسمان کا بنانے والا کوئی ہے. جب وہ تہریا مجمع کے اندر ٹینگیں مار رہا تھا, ادھر سے
इमाम आजम अबू हनीफा की जात नमूदार हुई। इमाम आजम अबू हनीफा तशरीफ ले आए और फरमाने लगे, ओ दहरिया मैं आ चुका हूँ। कहा कि इमाम आजम से दहरिया ने, मौलाना अब तुम्हारी बात नहीं मानी जाएगी क्योंकि वक्त खत्म हो गया, टाइम खत्म है। अब जो बातें जो टाइम पे मुनाजरा तय हुआ था वो टाइम गुजर चुका, अब हमारी जीत हो चुकी है। अब तुम्हें लिख कर देना होगा कि मेरी जीत हो गई है। गौर से सुनना लोगों, इमाम आजम अबू हनीफा ने फरमाया, वो इमाम आजम है। इमाम आजम ने फरमाया, दहरिया अगर मेरी कोई मुसीबत हो कम से कम उसको तो सुनोगे, ये क्या परेशानी में था उसे तो सुनना होगा। दहरिया कहने लगा, अच्छा बोलो। इमाम आजम अबू हनीफा ने फरमाया, सुनो मैं आ रहा था, नदी पार करनी पड़ती है, मैं एक कश्ती को देखा, मैंने देखा कोई कश्ती नहीं है वहाँ। अचानक देखा 2-4 तख्ते आ गए और आकर धीरे धीरे वो अपने आप कश्ती बनने वो तख्ते तैयार वो कश्ती में आकर लग गई और वो तख्ते के बाद छुटते छुटते वो कश्ती तैयार हो गई, वो नाव तैयार हो गया और मैं उस पे सवार हुआ। मैंने अजीब मंजर देखा, कोई बनाने वाला नहीं था, कोई सेटिंग करने वाला नहीं था, कोई मिस्त्री तो नहीं था, लेकिन अपने आप तख्ते लगते गए और अपने आप नाव तैयार हो गई, कश्ती तैयार हो गई। मैं कश्ती पे बैठा, अपना सामान रखा, अपनी किताबें रखा और मैं फिर दरिया पार करके आया हूँ। दहरिया कहने लगा, ए मौलाना हमें पागल समझता है। कहा क्यों? कहा कि सुनो सुनो, मैं पागल क्यों समझूंगा? कहा कि सुनो, बात ये है कि कश्ती अपने आप नहीं बनती है। ये अकल कैसे कबूल करे इन बातों को कि तख्ते आ गए, अपने आप आकर लग गए, कश्ती तैयार हो गई, नाव बनकर तैयार हो जाए, ये कहाँ मुमकिन है? ऐसा नहीं हो सकता। बल्कि कश्ती तो कोई बनाएगा तब कश्ती बनेगी, नाव तो कोई बनाए तब नाव तैयार हो। इमाम आजम अबू हनीफा ने फरमाया, ए दहरिया यही तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि जब ये छोटी की कश्ती, ये छोटा सा नाव जब अपने आप नहीं बन सकता, ये कश्ती अपने आप नहीं बन सकती, इसे कोई बनाने वाला चाहिए। तो जब इतनी कश्ती तो छोटी की कश्ती अपने आप नहीं बन सकती, कोई बनाने वाला चाहिए। तो इतनी बड़ी जमीन अपने आप कैसे बन सकती है? आसमान अपने आप कैसे बन सकता है? चांद और सूरज अपने आप कैसे बन सकते हैं? बल्कि जमीन को भी बनाने वाला एक सुपर पावर है, आसमान को बनाने वाला भी है, चांद और सूरज को बनाने वाला भी है, और वो बनाने वाला कोई और नहीं है, वो अल्लाह की जात है। जरा मचल कर बोलो सुभान अल्लाह और प्यार से बोलो सुभान अल्लाह। और साहिबो, वो इमाम आजम अबू हनीफा की जात है। आज इमाम आजम अबू हनीफा को लोग भूल गए। साहिबो, हम मुक़ल्लिद कहलाते हैं, मुक़ल्लिद अगर कहलाते हैं, इमाम आजम अबू हनीफा की तकलीद करते हैं। कौन इमाम आजम अबू हनीफा? वो इमाम आजम अबू हनीफा जिनको 8 लाख हदीसें मुस्तफा की ज़बानी याद थी। वो इमाम आजम अबू हनीफा जिन्होंने 13 लाख से ज्यादा मसाइल का इस्तेमाल कर जमाने वालों को दिया है। इमाम आजम अबू हनीफा कौन? उनके तकवे का जवाब नहीं है, उनके फतवे का जवाब नहीं है, उनके अमाल का जवाब नहीं है। सुनो, वो इमाम आजम अबू हनीफा है, क्या तकवा है। हम अपने आप को कहते हैं इमाम आजम अबू हनीफा के मुक़ल्लिद। क्या हम सही में मुक़ल्लिद हैं? क्या हम तकलीद हकीकत में करते हैं? सुनो, वो इमाम आजम अबू हनीफा हैं जिनकी तकलीद करके हम मुक़ल्लिद कहलाते हैं। इमाम आजम अबू हनीफा के ज़माने में एक बकरी चोरी हो गई। उलमाए किराम तशरीफ फरमाए, एक बकरी चोरी हो गई। पता चला इमाम आजम अबू हनीफा को एक सिफत से पूछा कि ओ लोगों ये बताओ वो बकरी और कितने दिनों तक जिंदा रह सकती है? लोगों ने बताया बकरी की उम्र 10 साल तकरीबन होती है। 2 साल की वो बकरी थी और ज्यादा से ज्यादा दिन जिंदा अगर वो बकरी रहेगी तो 8 साल जिंदा रहेगी। सुनो इमाम आजम अबू हनीफा का तकवा। इमाम आजम अबू हनीफा ने 8 साल तक बकरी का कोई गोश्त नहीं खाया, 8 साल के बाद खाया। किसी ने पूछा, ओ इमाम आजम अबू हनीफा, इन 8 सालों के अंदर आपने तो बकरी का गोश्त नहीं खाया, 8 साल के बाद क्यों खा रहे गए? इमाम आजम अबू हनीफा ने फरमाया, ओ लोगों सुनो, मैंने 8 साल तक इसलिए नहीं खाया
बकरी का गोश्त कि कहीं कोई चोर 8 साल के अंदर बकरी ज़बह करके कहीं वो गोश्त बिक्री ना करे, वो गोश्त बेचे, कहीं मेरे घर में भी वो बकरी के गोश्त का एक टुकड़ा आ जाए, इसलिए मैंने गवारा नहीं किया। 8 साल जब गुजर गए, अब तो यकीन हो गया अगर ज़बह भी किसी ने ना किया होगा वो बकरी मर गई होगी। 8 साल के बाद तब जाकर मैंने गोश्त खाना शुरू किया है। ओ साहिबो, लेकिन आज चोरों की कमी नहीं है। अगर दुकान के बाहर में अगर लाइट भी लगी हो ना, तो इस कौम का नौजवान उस लाइट को भी चुरा लेता है। हाँ हाँ, वो चौक चौराहे पे आदमी मस्जिद से लोटे लेकर चला जाता है, मस्जिद से चप्पल लेकर गायब हो जाता है। कितनी जगह से जलसों से हमारे जूते गायब हो गए। यानी कुछ लोग आते हैं इसलिए ताकि मौलाना बड़ी कीमती जूता पहना होगा, इसी चक्कर में आते हैं कुछ लोग। मैं कहना चाहूंगा ओ लोगों, याद रखना, चोरी मत करो। चोरी तो वो करता है जिसको जो मर्द होता है, जो मर्द होता है वो चोरी नहीं करता है। जिनके अंदर मर्दानगी होती है वो चोरी नहीं करता है, शर्म नहीं आती है। अल्लाह ने हाथ में ताकत बख्शा है, अल्लाह ने पाँव को लंगड़ा नहीं बनाया है, अल्लाह ने तुम्हें ताकत दिया है, हट्टा गुट्टा जिस्म बनाया है। सच्ची बताना, कोई अपाही चोरी नहीं करता होगा, कोई कमजोर चोरी नहीं करता होगा। चोरी तो हिम्मत वाला और ताकत वाला, अपने आप को बॉडी बिल्डर कहने वाला आदमी चोरी करता है। ओ साहिबो, चोरी मत करो, अल्लाह ने ताकत दिया है तो फिर कमा कर खाओ। और मैं कहना चाहूंगा भैया अजी भाई, लोग चोरी करते हैं कब? ये सामान भी चोरी का खरीदने वाले हमारे मोहल्ले में कम नहीं रहते हैं। ये तो चोरों से कहते हैं भैया इस हफ्ते में फला को तूने लाकर मोबाइल दिया था, अगले हफ्ते में हमें लाकर दे देना। ये मशीन में इस हफ्ते उसे लाकर दिया था, इस हफ्ते हमें मशीन लाकर दे देना। और साहिबो, शर्म नहीं आती है? याद रखना, जितना वो चोर चोरी करने वाला गुनहगार होगा, उतना ही चोरी का सामान खरीद कर उसे चोरी पे उभारने वाला गुनहगार होगा। ओ लोगों, कम खाओ, भूखे रह जाओ, लेकिन हराम का एक दाना मुंह में ना डाला करो। जरा गौर से सुनना लोगों, बातें तो बहुत सारी है, बातें फैल ना जाए, क्योंकि ये गुफ्तगू का जो वक्त होता है, इस वक्त अपनी कौम को कुछ पैगाम देने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। अभी मैं मंत्र की तरफ आता हूँ, लेकिन सुनो प्यारे, मैंने जो बताया कि लोगों, अल्लाह ताला कुरान में दुआ सिखाया अपने बंदों को। लोगों दुआ मांगो, ए मालिक तू मेरा दोस्त बन जा, जमीन पर भी और आखिरत में भी मेरा दोस्त बन जा, दुनिया में भी मेरा दोस्त बन जा। एक बात सच्ची बताना, माँ बहनों तुम भी बताना, आप भी सुनिएगा लोगों, अल्लाह दोस्त किसका बनेगा? किसी चोर का अल्लाह दोस्त नहीं बन सकता है, किसी डाकू लुच्चे लफंगे से अल्लाह दोस्ती नहीं फरमाता, किसी वो जुआरी से अल्लाह दोस्ती नहीं फरमाता, किसी शराबी से अल्लाह दोस्ती नहीं फरमाता। और साहिबो सुनो सुनो, हमसे मत पूछो, गौसे आजम से पूछो। गौसे आजम ने फरमाया, तो लोगों 5 खसलतें अपने अंदर शामिल कर लो, अल्लाह ताला तुझे अपना जमीन पर भी दोस्त बनाएगा, आखिरत में भी अपना दोस्त बनाएगा। चल कर बोलो सुभान अल्लाह। ये तकरीर का वक्त तो है नहीं, लेकिन आप सुन रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। जरा हाथों को लहरा कर बोले या रसूल अल्लाह। कितनी खसलतें सुने, तकरीर अब सुने, कहा कितनी खसलतें हैं, ऊंचा बोले कितनी खसलतें, जरा प्यार से बोलो। 5 खसलतें अपने अंदर पैदा करो, अल्लाह का दोस्त बन जाओगे। कहा पहली खसलत ये पैदा करो लोगों, माँ बाप की फरमा बरदारी करो, माँ बाप की इज्जत करो, माँ बाप की बातों को मानो, माँ बाप को मत सताओ। बड़ी शर्म आती है जब ये सुनने को मिलता है कि एक बेटा वो कव्वाल और कव्वाला के ऊपर लाखों रुपए लुटा देता है। वो बेटा जब उसकी माँ 10 रुपए दवा के लिए मांगती है तो वो बेटा झुंझला कर बात करता है। 2-3 दिन जब वो पैसे दे देता है, कहता है माँ मेरे भी तो खर्चे हैं, मेरी भी बीवी है, मेरे भी बच्चे हैं, क्या सारे पैसे तेरी दवा पे खर्च कर दूं? ओ साहिब, वो शर्म नहीं आती? अरे वो तेरी माँ है माँ, वो तेरा बाप है बाप, तूने माँ बाप को
کو کہاں جا کر کھڑا کر دیا، صرف تقریر سنو نہیں، کچھ یہاں سے سیکھ کر جاؤ۔ اے لوگوں، تو لوگ ہی اگر عمل کر لوگے یقیناً جلسہ کروانا کامیاب ہو جائے گا۔ ماں باپ سے آنکھ جھنجھلا کر بات کرنے والوں، شرم آنی چاہیے۔ جب تیری ماں کہتی ہے 10 بجے رات میں تو گھر سے نکلتا گئے اور کہتا گئے کہ میرا بیٹا یہ بتا اس ٹھنڈ میں رات کے 10 بجے کہاں جا رہا گئے، تو جھنجھلا کر بوڑھی ماں سے بات کرتا گئے اور کہتا ماں میرے بھی دوست ہیں، میرے بھی ساتھی ہیں، میں جاتا ہوں دیکھنے کے لیے گھومنے، اب میں بڑا ہو گیا ہوں، بار بار مت ٹوکا کرو۔ تجھے کیا پتا ہے تیری ماں سے جب تو کہہ کر جاتا ہے کہ ماں ابھی گیا بس ابھی آیا، وہ تیری ماں 10 بجے رات سے انتظار کرتی ہے، رات کے 11 بج جاتے گئے، تیری ماں بستر پر کروٹ بدلتی رہتی ہے، تیرا بوڑھا باپ کروٹ بدلتا رہتا گئے، تیری ماں انتظار میں رہتی ہے کہ پتہ نہیں اس ٹھنڈ میں میرا لال کہاں ہوگا، میرا بیٹا کہاں ہوگا، پتہ نہیں میرا سونا لاڈلا کہاں ہوگا۔ وہ تیری ماں گئے، ماں رات کے 11 بج گئے، تیری ماں کروٹیں بدلتی رہتی ہے، رات کے 12 بج گئے، تیری ماں کروٹیں بدلتی رہتی ہے، رات کے 1 بج گئے، دھیرے سے آ کر تیرے باپ سے کہتی ہے او فلاں کے ابو ارے ذرا دیکھیے بیٹا کہاں چلا گیا ہے، کہا کہ گیا تھا 2 منٹ میں آتا ہوں، 3 گھنٹے گزر گئے اب تک وہ گھر نہیں آیا ہے۔ اب باپ ماں دونوں پریشان ہوتے گئے، وہ تیرا باپ جن کو چلنے کی پاؤں میں طاقت نہیں ہے، وہ تیرا بوڑھا باپ لاٹھی کا سہارا لیتا گئے اور ڈنڈے کا سہارا لے کر دھیرے دھیرے قدم بڑھاتا گئے، وہ تیری بوڑھی ماں کانپتے ہوئے پیچھے جاتی ہے کہ میرا بیٹا پتہ نہیں رات کے 1 بجے کہاں گئے، رات کے 2 بج گئے، میرا بیٹا پتہ نہیں کہاں گئے۔ اتنا جب خیال آتا ہے ماں کی ممتا دل میں نہ اٹھتی ہے، او صاحب پوچھو حضرت نقیب صاحب سے، تہذیب بھائی سے پوچھو، یہ غفران صاحب سے پوچھو، یہ علماء کرام سے پوچھو جو 15 20 دن تک سفر میں رہتے گئے، ماں سے زیادہ کسی کو گھر میں فکر نہیں ہوتی ہے۔ میں اپنی بات بتاتا ہوں، اللہ کی قسم جب میں باہر نکلتا ہوں 15 دنوں تک میں دورے پر جب رہتا ہوں، سفر میں رہتا ہوں، 15 دن کے بعد جب میں گھر پہنچتا ہوں میری ماں کے آنکھوں سے آنسو ٹپک جاتے گئے اور کہنے لگتی ہے او میرا بیٹا جب سے تو گھر سے باہر گیا گئے میرا لال، تیری ماں نے پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا گئے، اب تیری ماں پیٹ بھر کے کھانا کھائے گی۔ اور صاحبو اگر ماں باپ آج زندہ گئے، ماں باپ کی قدر کر لو، اللہ کی قسم اگر یہی ماں دنیا سے چلی جائے گی باپ چلا جائے گا، اگر ماں باپ زندہ گئے یہ تمہیں ٹوکتے گئے آج برا لگتا ہے، لیکن جب یہ ماں باپ دنیا سے چلے جائیں گے رات کے 2 بجے نہیں 3 بجے بھور میں بھی بارش کے قطروں میں بھیگ کر آئے گا، کوئی تجھے پوچھنے والا نہیں ہوگا، کوئی گھر میں حالت پوچھنے والی نہیں ہوگی۔ اے لوگوں تو اپنی ماں سے ماں کی ناقدری کرتا گئے، پوچھو ان کو جن کی ماں دنیا میں زندہ نہیں گئے، پوچھو ان کو جن کا باپ دنیا میں زندہ نہیں گئے۔ ارے خود میرے مصطفیٰ فرماتے گئے کہ ایک دن مسجد نبوی میں تشریف لے گئے، صحابہ کھڑے ہو گئے استقبال کے لیے، سنیں نقیب صاحب توجہ چاہوں گا، مصطفیٰ جب تشریف لے گئے مسجد میں صحابہ استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے، سرکار رونے لگے، حضور کی آنکھیں اشکبار ہو گئی، حضور جب رونے لگے آنکھیں اشکبار ہو گئی، صحابہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ روتے کیوں گئے، ہم لوگ استقبال کے لیے کھڑے ہوئے گئے۔ آقا نے فرمایا او صحابیوں سنو میں اس لیے روتا ہوں آج مجھے پیاری امی کی یاد آ گئی ہے، اگر میری ماں زندہ ہوتی تو تم لوگ کھڑے ہوتے استقبال کے لیے، میری ماں کتنی خوش ہوتی، میں چاند کے ٹکڑے کرتا، میری ماں کتنی خوش ہوتی، میں سورج کو پلٹاتا، میری ماں دیکھ کر کتنا مسکراتی، مجھے اپنی امی کی یاد آ گئی ہے۔ اے صحابیوں میں یہ سوچ رہا ہوں کاش میری ماں زندہ ہوتی، اس دنیا میں ہوتی، حیات ظاہری سے ہوتی، میری ماں نماز پڑھتا رہتا مصلی پہ، میری ماں آواز لگاتی، میں نماز کو توڑ کر چھوڑ کر میں چلا جاتا، ماں کی آواز پہ لبیک کہتا ہوا، صحابہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ کیا ایک بندی
او صحابیوں تمہیں کیا بتا دے، جب ماں مسکراتی ہے تو ماں کے لہجے میں اللہ کے فرشتے جھوم جاتے گئے، جب ماں مسکراتی ہے تو سنو سنو اللہ کی رحمت جھوم جایا کرتی ہے۔ او صاحبو فیضان اولیاء کانفرنس میں آنے والوں، جن کی ماں دنیا سے چلی گئی ہے، ماں باپ کے لیے ایصال ثواب کر دیا کرو، 2-4 روپے مدرسے میں دے دیا کرو، 10 روپے مسجد کی جھولی میں ڈال دیا کرو، راستے سے گزرو کسی غریب کو 10 روپے دے کر اس کی مدد کر دو۔ یاد رکھنا وہ ماں باپ تیرے کے ماں باپ، اگر تیری ماں اس دنیا میں زندہ ہے ماں باپ کی قدر کر لو، اگر ماں باپ دنیا سے چلے گئے ان کے لیے بخشش کی دعا مانگو۔ جن کی ماں ناراض ہو، جن کے باپ ناراض ہو، ایک پیغام دے کر جانا چاہوں گا، سنو سنو اگر ماں باپ تیرے ناراض ہے تو یہاں سے گھر جانا، اس لیے کہ اگر ماں باپ ناراض ہے یہ پیسے لٹانا تیرے بیکار ہے، ماں باپ اگر ناراض ہے مسجد جانا تیرا بیکار ہے، ماں باپ اگر ناراض ہے مزار پہ جانا بیکار ہے، اجمیر و بغداد جانا بیکار ہے۔ اس لیے لوگوں جن کے ماں باپ ناراض ہے یہاں سے اٹھ کے گھر جانا، یہ پیغام لے کر جاؤ، بوڑھی ماں کے قدموں سے لپٹ جانا، باپ کے قدموں سے لپٹ جانا، اپنی ماں کے آنچل کو پکڑ کر کہنا، اے میری ماں ہم نے جلسے میں سنا گئے تو ہی تو میری دنیا ہے، تو ہی تو میری آخرت ہے، تو ہی تو میری جنت ہے۔ او ماں تو اگر ناراض ہے میرا جلسے میں رات بھر بیٹھنا بیکار ہے، تو اگر ناراض ہے مسجد جانا بیکار ہے، تو اگر ناراض ہے اجمیر و بغداد جانا بیکار ہے، کہنا اے میری ماں ہمیں آپ سے کچھ نہیں چاہیے، آپ کی زمین نہیں چاہیے، آپ کی جائیداد نہیں چاہیے، آپ کے روپے پیسے نہیں چاہیے، آپ کے گھر مکان نہیں چاہیے، بلکہ کہنا اپنی ماں سے اے ماں اگر کچھ دینا ہے تو راضی ہو جا، تو اگر راضی ہو جائے گی مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے، تو راضی ہو جائے گی خدا راضی ہو جائے گا۔ اور ماں کے قدموں کے لپٹ کر کہنا او میری ماں ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بلکہ اگر چاہیے تو پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے۔ ماں کے بیٹو کوئی خاموش نہیں رہنا، ماں کے بیٹو اگر سچی محبت ہے سب کو بولنا ہے، سب کو دعا چاہیے، پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے، اور تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا چاہیے، تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا چاہیے۔ او لوگوں ماں باپ کی قدر کرو، واہ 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 کیا زمانہ آ گیا ہے۔ ابھی اپنے کٹیہار علاقے میں کٹیہار ڈسٹرکٹ ہی میں ایک گاؤں میں ایک کٹھا زمین کے چکر میں ایک بیٹے نے اپنے باپ کا مرڈر کر دیا۔ اللہ وہ باپ ایسا ویسا نہیں، کسی بازار میں نہیں جا رہا تھا، بلکہ حضرت تہذیب بھائی وہ باپ نقیب صاحب، وہ باپ جو جا رہا تھا وہ جمعہ کے دن مسجد میں نماز ادا کرنے جا رہا تھا، ایک کٹھا زمین کے چکر میں اس بھٹے کا گھات لگائے بیٹھا تھا، چاقو لے کر پیچھے سے وار کیا اپنے باپ کی گردن پہ، وہ باپ ہاسپیٹل جاتے جاتے دم توڑ دیا۔ او لوگوں کسے تم وفا کی امید رکھتے ہو، کس سے؟ یہ دنیا میں کوئی وفا کے لائق نہیں ہے، اگر کوئی اپنے لیے اپنے سے زیادہ کوئی فکر مند ہے تو یاد رکھنا تیری ماں تجھ سے زیادہ فکر مند رہتی ہے، تیرا باپ فکر مند رہتا ہے۔ کیا زمانہ آ گیا ہے، بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا۔ ہمارے پنچایت میں مکھیا جی کے بیٹے کو ایک بیٹے نے دوسرے بیٹے کا مرڈر کر دیا۔ ابھی حال فی الحال میں یہ ہمارے پنچایت کی بات ہے، اس بار جو مکھیا جی جیتے اس مکھیا کا چھوٹا بیٹا اپنے چھوٹے بھائی کو وہ چاقو سے کھود کر مار دیا۔ بہت دنوں تک بہانہ بناتا رہا، اور صاحب کب چلے جاؤ گے دنیا سے، کسی سے وفا کی امید مت رکھو، اس لیے کہ کوئی اپنا نہیں گئے ایسا نالائق بیٹا ہوگا جو باپ کا مرڈر کر دے گا، جو باپ کو قتل کر دے گا، جو باپ کو موت کے گھاٹ اتار دے گا۔ تمہیں شرم نہیں آتی؟ ارے تو وہی ہے نا جب تو روتا تھا تیرا باپ مچل جاتا تھا، تو جب گرتا تھا تیرا باپ دوڑ کر آتا تھا، تو جب ہاسپٹل سے پیسے کی فرمائشیں کرتا تھا
जाए। 2 घंटे ज्यादा रिक्शा चलाता था, 8 घंटे से ज्यादा, 2 घंटा और बढ़ाकर ओवर टाइम गोदाल चलाता था। वो कड़कती धूप में सरिया बांधता था, कड़कती धूप में हमने देखा है तजीब भाई कितने मजदूरों को तहरीर की सरजमीन पर जो 8-8 नहीं 10-10 ईंटें लेकर 20-20 ईंटों को लेकर अपने पुश्त पे रखकर पीठ पे लाद कर वो 10 मंजिला मकान पे चढ़ जाता है, सिर्फ किस लिए? ताकि उसकी बीवी घर में रानी बनकर रहे, उसका बेटा अच्छी तालीम हासिल कर ले, उसकी बेटी अच्छी पढ़ाई लिखाई कर ले। लेकिन तूने यही सिला दिया माँ बाप को, याद रखना अगर माँ बाप नाराज हो गए तो ये मत सोचना कि अल्लाह तुझसे राजी हो जाएगा। नहीं नहीं प्यारे, माँ बाप को राजी कर लो, गरीब नवाज भी राजी हो जाएंगे, आला हजरत भी राजी हो जाएंगे, गौसे पाक भी राजी हो जाएंगे, मुस्तफा और रब भी राजी हो जाएगा। घर जाना अपनी माँ से कहना, ओ मेरी माँ तू ही मेरी जन्नत है, तू ही मेरी दुनिया है, तू ही मेरी उक़बा है, तू ही मेरी आखिरत है, तू ही मेरे लिए दुनिया की बहार है। अपनी माँ से कहना, ओ मेरी माँ हमें कुछ नहीं चाहिए, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, तेरे आंचल की ठंडी हवा चाहिए। शेर पढ़ दूं? लोरी गा गा के मुझे को, वो माँ है माँ जो लोरियां भी गाए तो उनकी लोरियों में बड़ा दर्द होता है। माँ की आवाज में वो मिठास होती है। लोगों मस्जिद के माइक से रमजान के दिनों में सहरी के लिए जो उठाते हैं उनकी आवाज में वो कशिश नहीं होती है जो माँ की आवाज में जो मोहब्बत टपकती है। माँ जब अपने बेटे को आकर कहती है, दरवाजा ढकढकाती है, ओ मेरा लाडला उठ जा, सहरी में सिर्फ वक्त खत्म होने में सिर्फ 10 मिनट रह गए हैं, बेटा अब तो उठ जा, जल्दी सहरी खा ले। माँ की सारी ममता यानी मोहब्बत सारी निचोड़ कर रख दो। लोगों कितने लोगों के बाप ने अपनी पीठ की चमड़ी जलाया, कितने बूढ़ों ने रिक्शा चलाया, कितने बूढ़ों ने मजदूरी किया सिर्फ इसलिए ताकि तू जवान होकर उनके लिए बुढ़ापे का सहारा बनेगा, तू नेक बनेगा। सुनो सुनो, माँ की आवाज में बड़ी मिठास होती है। लोरी गा ताकि मुझे को सुनाती है तू और मुस्कुरा कर सवेरे जगाती है तू, मुस्कुरा कर सवेरे जगाती है तू। ओ माँ हमको इसे के सिवा और क्या चाहिए, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए। सुनेंगे थोड़ी देर? सुनेंगे? जरा हाथों को लहरा कर बोलो या रसूलुल्लाह। सुनिएगा, असल में मामला ये है कि अब ऐसे वक्त में सब अपने लोग बैठे हैं। खैर चलिए, अगर इजाज़त तो मैं इधर छोड़ देता हूँ, उधर ही चलता हूँ, है ना, क्योंकि वक्त भी हो गया होगा, बहुत सारी बातें बाकी भी रह जाएंगी, गुफ्तगू पूरी भी नहीं होगी, है ना। जरा पूरा मजमा झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। अब हुक्म हो रहा है कि हजरत मंत्र सुनाइए। अब मैं सुनाई देता हूँ एक दो, हाँ सुना देता हूँ। जरा पूरा मजमा बोलना। एक शेर सुन लो, एक शेर। माँ की जब बात आई है, माँ माँ होती है, बाप का मर्तबा कोई नहीं ले सकता। ओ लोगों सुनना, बाप माँ अगर माँ के कदम के नीचे जन्नत है तो बाप जन्नत का दरवाजा है। अपनी माँ से कहना, तेरी खिदमत से दुनिया में ये जितने चेहरे चमक रहे हैं माँ की दुआओं की वजह से, तेरी खिदमत से दुनिया में इज्जत मेरी और तेरे कदमों के नीचे है जन्नत मेरी, तेरे कदमों के नीचे है जन्नत मेरी। उम्र भरे सर पे साया तेरा चाहिए, प्यारी माँ
हमारी माँ मुझे तो तेरी दुआ चाहिए। माँ के बेटों, माँ से मोहब्बत करना, नमाज की पाबंदी करो, झूठ मत बोलो, सच बोला करो, दूसरों के अंदर ऐब देखो तो ऐबों पर पर्दा डाला करो, हराम मत खाओ, भूखे रह जाओ लेकिन हलाल हमेशा खाओ, घर वालों को हलाल खिलाओ। ये 5 खसलतें अपने अंदर पैदा कर लो। हर एक पे बहुत लंबी गुफ्तगू होती, लेकिन मैंने शॉर्ट में बयान कर दिया। ये 5 खसलतें अपने अंदर शामिल कर लो। माँ बाप की फरमा बरदारी करो, नमाज की पाबंदी करो, सच बोला करो, झूठ मत बोलो। किसी के अंदर कोई ऐब देखो, उस ऐब पे पर्दा डाल दो, तू यहाँ उसके ऐब पर पर्दा डालेगा, कयामत के दिन अल्लाह तेरी बुराइयों पे पर्दा डाल कर तेरे लिए जन्नत का परवाना अता फरमा देगा। और सुनो, 5वीं खसलत ये पैदा करो, हमेशा हलाल खाया करो, हराम मत खाया करो। ओ माँ बहनों, तुम भी भेजा फरमाइश शौहरों से न किया करो। तेरा शौहर न जाने गिट्टी पे सो जाता है, तेरा शौहर फुटपाथ पे सो जाता है, सिर्फ इसलिए सोता है ताकि तू घर में रानी बन के रहे, पैसे बचा कर वो रखता है। इसलिए याद रखना, अपने शौहर से भेजा फरमाइश न करना, कहना झोपड़ी में रहकर सब्र कर लूंगी लेकिन हराम का एक दाना मत लाया कीजिए, हलाल लाइए। हमने सुना गए हलाल खाएंगे, दोनों बच्चों को हलाल खिलाएंगे, झोपड़ी में भी रहेंगे तो मुस्कुराने के साथ जिंदगी गुजारते रहेंगे इंशाअल्लाह। पूरा मजमा सुनो लोगों, ये बुराई जब आम होती है सिर्फ अपने ही यहाँ नहीं। ये देखे मेरे हाथ में किताब है, भागवत गीता, ये हाथ में किताब है जिसका मैंने 1-2 मंत्र भी पढ़ा गए। ये भागवत गीता मेरे हाथ में गए, सुनना प्यारे, कहा गया लोगों, सिर्फ अपने ही समाज में नहीं, जब इतनी कोशिश हो रही है, इसका मतलब यहाँ कोई बिरादरे वतन हिंदू सज्जन भी बैठा होगा। इधर सुनो प्यारे, ये मेरे हाथ में किताब है। आज लोग कहते गए कि ये दुनिया में पर्दों की बात हो रही है, लोग कहते गए मुसलमान ने औरतों को कैद करके रख दिया है, मुसलमानों ने अपनी औरतों को बिल्कुल हक नहीं दिया है। याद रखना, इस्लाम जितना हक देता है औरतों को, उतना हक कोई धर्म नहीं देता है। ये औरत है औरत, जब बेटी बनकर रहती है तो घर की इज्जत हुआ करती है, बेटी होती है तो मोहब्बत हुआ करती, बीवी होती है तो मोहब्बत होती है। जब यदि बेटी माँ बन जाती है तो उनके कदम के नीचे इस्लाम जन्नत को डाल देता है। सुभान अल्लाह। किसी कौम ने नहीं दिया, किसी कौम ने नहीं, लेकिन आज लोग पर्दों की बात करते गए, समेट कर रखते गए, उनको तो कैद कर दिया गया। आज हमारी मुस्लिम माँ बहन है, वो भी ये समझती गए, अरे सुनो सुनो, ये तो सही कह रहा गया, औरतें ये हमारी कौम की बेटियां अपने तो अपने दूसरों के साथ भाग कर मुर्तद हो रही है, ये ऐसा क्यों होता है? इनको पता ही नहीं है कि हमारे जो हमारा पर्दा है ये हमारे लिए कितनी बड़ी दौलत है। ओ माँ बहनों, मर जाना लेकिन बगैर पर्दा के अपने घर से कदम बाहर न निकालना, क्योंकि ये लोग जो आज तुम्हें कहते गए ये तेरे दोस्त नहीं गए, ये तेरी अच्छाई नहीं सोचते गए, बल्कि ये तुझे नोचना चाहते गए, ये तुझे बर्बाद करना चाहते गए, ये तेरी इज्जत को तार तार करना चाहते गए। सुनो, औरत जितना पर्दे में सिमट कर अच्छी लगती है तो उतनी औरत वो नंगी अच्छी नहीं लगती है। सर खोल कर चले उससे बेहतर वो औरत लगती है जो दुपट्टा बांध कर चलती है और वो पर्दा होकर चलती है। अपनी तो अपनी किताब है, ये देखो हिंदू धर्म की किताब है, ये भागवत गीता है जो मैंने मंत्र पढ़ा, अधर्माभिभवा कृष्णा प्रतुष्यन्ति कुलस्त्रिया। कहा लोगों, अधर्म एक होता है धर्म, एक होता है अधर्म। अधर्म कहते जैसे एक होता है स्वस्थ, एक होता है अस्वस्थ, यानी एक होता है धर्म, एक होता है अधर्म। अधर्मा कहा लोगों, अधर्म का माना है बुराई, अधर्म के भी मन ज्यादा, भवात मन बहुत, अधर्मा भी भवात कृष्णा प्रतुष्यन्ति कुलस्त्रिया। कहा लोगों, अधर्मा भी भवात, अधर्म के भी ज्यादा, भवात बहुत, अधर्मा भी भवात, अधर्म
धर्म के बहुत ज्यादा बढ़ जाने से कृष्णा प्रदुष्यंती कुल स्त्रियां, अच्छे घर की औरतें भी प्रदूषित हो जाती है, अच्छे घर की औरतें बिगड़ जाती है। और कहा लोगों, स्त्रीशु जब औरत बिगड़ती है, दुष्टाशु तो फिर ऐसा रोग घर में दाखिल हो जाता है। स्त्रीशु दुष्टाशु बालश्री जायते वर्ण शंकरा। कहा के लोगों, जब औरत बेपर्दा हो जाती है, औरत के अंदर बुराई आ जाती है, तो उनकी कई नस्लें बर्बाद हो जाती है, उनकी कई नस्लें तबाह हो जाती है। ओ माँ बहनों, हमारे हिंदू सज्जन अगर कोई यहाँ गए, मोइनुद्दीन कादरी का पैगाम सुनो। अगर तुम ये सोचते हो औरतें ऐसे ही घूमे, सुनो सुनो, पर्दे का हुक्म तेरी किताब में गए। जब ये किताब आप पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा 90% गैर मुस्लिमों को भागवत गीता नहीं आती है, जबकि उनके यहाँ की ये सबसे ज्यादा पवित्र पुस्तक मानी जाती है। सुनना लोगों, इस्लाम अगर कहता है पर्दे में लिपट कर रहो, तो याद रखना पर्दे में लिपटने ही में भलाई है। जो कौम की बेटी पर्दे में लिपट कर रहेगी, वो दुनिया में माँ बाप के लिए इज्जत का जरिया बनेगी, मरने के बाद जन्नत में ले जाने का जरिया बन जाएगी। सुभान अल्लाह। और सुनो, इसी किताब का एक मंत्र और मैंने पढ़ा है, ये देखें, इस किताब का एक मैंने मंत्र पढ़ा, इसमें लिखा है सो माम जमना दिन दिन शबे किलो महेश्वरम असम्मूढ़ा समर्तेषु सर्वपापे परमुच्यति। जब हमने इसको पढ़ा, कहा के लोगों, यो माने जो माम मुझको, यो माम जमना दिन जो मुझको अजन्मा जानता है। वो लोगों सुनो, जिसने जमीन बनाया, जिसने आसमान बनाया, कहा कि जो मुझे अजन्मा जानता है, यानी मेरा जन्म नहीं हुआ है। जो माम जमना दिन शबे लोक महेश्वरम असम्मूढ़ा समर्तेषु सर्वपापै है परमुच्यति। कहा के लोगों, जो मुझको अजन्मा जानता है, जो ये अकीदा रखता है मेरा जन्म नहीं हुआ है, ना मेरी माँ है, ना मेरा बाप है, ना मेरी औलाद है, ना मेरा हाथ है, ना मेरा पाँव है, ओ लोगों, यही तो मेरा अकीदा है। हिंदू की किताब कहती है जो उसको अजन्मा जानता है, जिसने जमीन बनाया, जिसने आसमान बनाया, जिसने चांद सूरज बनाया, जो मुझको अजन्मा जानता है, असम्मूढ़ा, वही शख्स अक्लमंद है, वही शख्स दिमाग वाला है, इसके अलावा सब बेवकूफ है। ओ लोगों, हमारा तो अकीदा है, अल्लाह का कुरान कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। ए महबूबा फरमा दीजिए, अल्लाह एक है, पाक है, बेअहद है, ना माँ है, ना बाप है, ना औलाद है। जो इन चीजों से पाक पवित्र साफ है, वही हम सबका खुदाए पाक है, वही हम सबका खुदाए पाक है। और इस्लाम ने पैगाम दिया है। पंडित सोमनाथ वर्मा ने कहा, सारा जग छोटे तो छोटे, दया धर्म में मत छोड़ो। और जिसने किया है जग की रचना, जिसने किया है जग की रचना, उससे नाता जोड़, उससे नाता जोड़। बन के मनुष्य आया है जग में, क्यों तू गया ये भूल। और ये जग सेवन की फुलवारी, जिसका मनुष्य है फूल, लोगो जिसका मनुष्य है फूल। और पंडित ने आगे कहा, माटी की मूरत को पूजे, माटी की मूरत को पूजे, जिसमें नहीं है जान। और जिस मूरत में जान का प्यारे, जिस मूरत में जान का प्यारे, उसका करे अपमान जमाना, उसका करे अपमान। और चलती फिरती ये जो मूरत है, मालिक की पहचान। और जिसने मनुष्य से प्रेम किया है, जिसने मनुष्य से प्रेम किया है, उसकी बड़ी है शान, लोगो उसकी बड़ी है शान।
लोगों जब तक जिंदा रहो अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करते रहो, अल्लाह की मखलूक से प्यार करते रहो। अगर तुम अल्लाह के किसी बंदे से प्यार करोगे तो अल्लाह तुझसे प्यार करेगा। जब तू अल्लाह के किसी बंदे की मदद करेगा, जब तक तू बंदे की मदद में रहेगा अल्लाह तेरी मदद में रहेगा। तू यहाँ किसी की मदद करेगा अल्लाह के फरिश्ते तेरी मदद के लिए जमीन पर तशरीफ ले आएंगे। इसलिए लोगों जब तक जिंदा रहो अल्लाह की मखलूक की सेवा करते रहो, दूसरों की खिदमत करते रहो। अल्लाह ताला की बारगाह हमें दुआ है अल्लाह ताला मेरी इस मुख्तसर से गुफ्तगू को कबूल फरमाए। अभी मुशावरा होगा, आप भरपूर सुनिएगा, हयात बाकी रही।